खुशामदीद नाज़रीन सामीन इकराम। आज का मौजू मेरा है इनकम टैक्स हुकाम। जो आवाम से हमसे टैक्स वसूल करते हैं वो हुकाम कौन होते हैं? अथॉरिटीज़, यानी कि इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ कौन है और उनके काम क्या है, ये इंशाल्लाह एक दो मौजू में कंप्लीट करूँगा, मुकम्मल करूँगा। तो इनके इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ क्या हैं, कौन है, इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ की तैनाती कौन करता है और इनका दायरा इख्तियार समाअत वगैरह क्या है। तो इस बारे में मैं आपसे वाज़े करता चलूँ कि पहले नंबर पे बोर्ड होता है जो गवर्नमेंट तश्कील देती है कॉन्स्टिट्यूशन के तहत, इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के तहत। फिर चीफ कमिश्नर्स इनलैंड रेवेन्यू होते हैं, कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू, कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू अपील्स होते हैं, एडिशनल इनलैंड रेवेन्यू, डिप्टी कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू, असिस्टेंट कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू ऑफिसर्स, इनलैंड रेवेन्यू ऑडिट ऑफिसर्स, सुपरिटेंडेंट लैंड रेवेन्यू, इंस्पेक्टर इनलैंड रेवेन्यू, ऑडिटर्स इनलैंड रेवेन्यू। तो ये 12 कैटेगरीज होती हैं जो हुकाम टैक्सेशन के मामलात को देखते हैं, जो इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ इनको बोलते हैं। फेडरल से प्रोविंशियल लेवल और डिस्ट्रिक्ट लेवल तक ये अपने अपने फंक्शंस इख्तियारात सर अंजाम देते हैं। तो आइए हम बोर्ड की तरफ कि बोर्ड क्या है। तो इसमें बोर्ड होता है वो अपने अपॉइंटमेंट एज में चीफ कमिश्नर्स इनलैंड रेवेन्यू, बोर्ड कैन अपॉइंट Chief Commissioners Inland Revenue, Commissioners Inland Revenue, Commissioners Inland Revenue Appeals, Additional Commissioners Inland Revenues, Deputy Commissioners, Assistant Commissioners Inland Revenue Officers, Inland Revenue Audit Officers, Inland Revenue, Superintendents Revenue, Inspectors and Audit Officers। तो इनके मतहत सबॉर्डिनेट इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ क्या हैं? इनकम टैक्स अथॉरिटी किसी इनकम टैक्स अथॉरिटी को तैनात कर सकती है जिसके इसके ताबे या मातहत होती है। ताहम ऐसी तकर्री इन अहकामात या हदायत के ताबे रहती है जिन अहकामात या हदायत को बोर्ड जारी करता है। रूल्स एंड ऑर्डर ऑफ फेडरल गवर्नमेंट, यानी वफाकी हुकूमत के क़वायद व ज़वाबित। इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ की तकर्री वफाकी हुकूमत के क़वायद व ज़वाबित अहकामात की भी ताबे रहती है और इन क़वायद और अहकामात ने सरकारी मुलाजमतों और आसामियों में अफराद की शराइत व ज़वाबित का भी इंतज़ाम करना होता है। तो यानी ये बोर्ड और सारी अथॉरिटीज़ जो है वफाकी हुकूमत के क़वायद व ज़वाबित के तहत सर अंजाम देती हैं। तो इसके लिए पहले नंबर चीफ कमिश्नर्स और कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यूज़ जो होते हैं, ये अपनी या इन फ़राइज़ को सरअंजाम देना होता है और तमाम या इन इख्तियारात को इस्तेमाल करना होता है जिन फ़राइज़ और इख्तियारात को ऐसे अफराद या अफराद की ऐसी दर्जात या ऐसे इलाक़ों के हवाले से इन्हें तफवीज़ किया जाता है जिन अफराद या अफराद की दर्जात या इलाक़ों की हदायत बोर्ड देता है। चीफ कमिश्नर अपील्स, इनका काम ये अपने इख्तियारात को बोर्ड की हदायत के मुताबिक इस्तेमाल करते हैं। बोर्ड या चीफ कमिश्नर मुकदमात या अफराद के हवाले से इख्तियार समाअत को एक कमिश्नर से दीगर कमिश्नर को
منتقل کر سکتا ہے۔ آفیسرز ان لینڈ ریونیو جو ہوتے ہیں، یہ بورڈ یا چیف کمشنر تمام یا ان اختیارات اور فرائض سے یا ان میں سے کسی کو سراحت کردہ شخص یا اشخاص کی درجات یا علاقوں کے حوالے سے آفیسر ان لینڈ ریونیو کو عطا یا تفویض کرتے ہیں یا کر سکتا ہے، جن اختیارات اور فرائض کو کمشنر کو عطا یا تفویض کیا جاتا ہے۔ یا کمشنر کا اختیار سماعت کیا ہے؟ ہر علاقہ کمشنر کو کوئی فرد اس علاقے کے اندر کمشنر کی بابت اختیار سماعت رکھتا ہے۔ جو شخص کاروبار کرتا ہے، اگر اس شخص کا مقام کاروبار ایسے علاقے کے اندر ہوتا ہے، یا اگر اس شخص کے کاروبار کا پرنسپل مقام ایسے علاقے میں ہوتا ہے جہاں پر کاروبار ایک سے زائد مقامات پر کیا جاتا ہے۔ اگر ایک آدمی کاروبار کر رہا ہے اور اپنا اس کا آفس مختلف جگہوں پہ ہے، ہیڈ آفس کہیں ہیں، برانچز کہیں ہیں، کسی دوسرے شہر میں ہیں، صوبے میں ہیں، تو وہ اپنی جو درخواست ہے وہ علاقہ کمشنر کو دیتا ہے کہ ایک ہی جگہ کر دیا جائے، یا وہ اپنے کمشنر جو ہے وہ اختیارات کو پھر استعمال کرتا ہے۔ تو اس کی اختیار سماعت کے متعلق سوالات جو ہوتے ہیں، جب سوال پیدا ہوتا ہے کہ آیا کمشنر شخص پر اختیار سماعت رکھتا ہے اس شخص پر، اس سوال کا فیصلہ متعلقہ چیف کمشنر یا چیف کمشنرز کو کرنا ہوتا ہے۔ تاہم اگر متعلقہ چیف کمشنر متعلق یا متفق نہیں ہوتے تو پھر اس کا سوال یا اس کا فیصلہ بورڈ کو کرنا پڑتا ہے، یا بورڈ کو کرنا چاہیے۔ آمدن کے حوالے سے بات کروں گا تو جو آمدن اس علاقے میں پیدا ہوتی ہے، جس علاقے کو کمشنر کو دیا جاتا ہے، یعنی جو کمشنر کے انڈر علاقہ ہوتا ہے، اگر وہ کاروبار یا آمدن اس علاقے میں وہ بندہ کر رہا ہے تو اس آمدن کے حوالے سے کمشنر ان لینڈ ریونیو کمشنر ان اختیارات کو رکھتا ہے، جو اختیارات آرڈیننس برائے محصول آمدن کے ذریعے یا تحت اسے دیے جاتے ہیں۔ یہ ایک سرسری سا جائزہ تھا، موضوع تھا عام لوگوں کو، اسٹوڈنٹس کو انفارمیشن دینے کا کہ اتھارٹیز کیا کرتی ہیں، دائرہ اختیار اور ان کے علاقے کیا ہیں۔ اس میں یہ ہم مختصراً کہہ سکتے ہیں کہ بعد میں آنے والی اتھارٹی نے اس مرحلہ پر کارروائی کو جاری رکھنا ہوتا ہے، جہاں پر اسے اتھارٹی سے پہلے والی اتھارٹی نے چھوڑا تھا، جب انکم ٹیکس اتھارٹی ایک دیگر اتھارٹی کے بعد آتی ہے۔ تو اس حوالے سے یہ ہے کہ یہ کمشنرز لینڈ ریونیو اپنے مختلف جو ان کو علاقہ جات دیے جاتے ہیں، ان علاقوں میں رہتے ہوئے اپنے مختلف فرائض اور قواعد و ضوابط میں رہتے ہوئے ادا کرتے ہیں۔ کمشنر، چیف کمشنرز ان لینڈ ریونیوز، آفیسرز، سپرنٹ، آڈٹ آفیسرز، یہ سب اسٹیپ بائی اسٹیپ چیف کمشنر کے انڈر، اور چیف کمشنر اور اس کی کابینہ یا بورڈ جو ہوتا ہے وہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے انڈر آتا ہے۔ وہ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجئے گا، اس طرح میں آپ لوگوں کو عام فہم زبان میں قانونی معلومات فراہم کرتا رہوں گا۔ کمنٹس کیجئے گا، سبسکرائب اینڈ لائک کیجئے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔